बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रियासत और अवाम। मेरा नाम राय साकिब है। लेकिन आज के शो में ज़रा बात करेंगे गैर जमाती बल्दियाती इलेक्शंस पंजाब के अंदर। इमरान खान साहब को ऑफर होती डील्स, जिस तरह अभी रिसेंटली एक वफाकी वजीर ने कहा कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एप्लीकेशन दे दे तो इमरान खान साहब को बनी गला शिफ्ट किया जा सकता है। क्या वाकई में नवंबर से पहले को पॉलिटिकल टेम्परेचर नीचे लाने की कोशिशें की जा रही हैं? और एट द सेम टाइम पीपल्स पार्टी के वोटों से वफाक में PMLN की हुकूमत है, और आज दो गवर्नर KP के और पंजाब के गवर्नर साहबान पीपल्स पार्टी जिनका ताल्लुक है, दोनों इकट्ठे बैठकर ये कहते हैं कि जनाब सुहेल अफरीदी साहब की इमरान खान साहब से मुलाकात करवाई जानी चाहिए। ये क्यों नहीं करवा रहे हैं? इत्तेहादी वोटों से फेडरल गवर्नमेंट बनी हुई है और पंजाब हुकूमत के कस्टडी में आती है वो जेल जिसके अंदर इमरान खान साहब है। बट इवन देन स्टेटमेंट्स वो आती हैं कि जो अलाइंड नहीं PMLN के साथ। क्या पीपल्स पार्टी और PMLN की कोई रिफ्ट बढ़ती जा रही है या सिर्फ सियासी नारे हैं? आज के शो में इस पर बात करते हैं। मेहमानों का तारुफ करवा दूं। मैं ज्वाइन पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा जनाब हसन मुर्तज़ा साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा जनाब शौकत बसरा साहब ने, और मुस्लिम लीग नून से मैं ज्वाइन किया मोहतरमा उज़मा कारदार साहब ने। आज आपने देखा गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा और गवर्नर पंजाब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसमें ऑब्वियसली व्हेन इट कम्स टू डेमोक्रेसी तो कुछ सेंटेंसेस या कुछ सतूर सुनने में बहुत अच्छी लगती हैं, बट प्रैक्टिकली इंप्लीमेंटेशन नहीं होती। आज भी इस मुद्दे को टेकअप किया गया कि जनाब सुहेल अफरीदी साहब CM खैबर पख्तूनख्वा, उनकी अपने बानी चेयरमैन से मुलाकात करवाई जानी चाहिए। और ये कह रहे हैं पीपल्स पार्टी के दो गवर्नर साथ साथ बैठकर, जिनके वोटों से मौजूदा हुकूमत बनी हुई है मरकज के अंदर। हसन शाह साहब से जानते हैं कि ये सिर्फ व्हेन दे एडवाइस, व्हेन दे टॉक अबाउट इट, टीवी के ऊपर आकर जब ये बात की जा सकती है, तो जिनके वोटों से कि मौजूदा गवर्नमेंट बनी हुई है उन्हीं को ये क्यों एडवाइस नहीं करते कि भाईजान डेमोक्रेसी है, जमहूरियत है, तो इसमें आगे भी चलें, कुछ गिव एंड टेक वाला मामला भी हो कि कहीं पर कोई CBMs भी तय किए जाए। शाह जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। शाह साहब, आज बड़ा अच्छा लगा कि आपके दोनों गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब ने बैठकर इकट्ठे प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस इशू को टेकअप किया कि सुहेल अफरीदी साहब की इमरान खान साहब से मुलाकात करवाई जानी चाहिए। सर, आपके वोटों से वफाक में नून लीग की हुकूमत बनी हुई है, आप लोग एडवाइस भी कर सकते हैं, आप लोग कह भी सकते हैं कि यार ये करो, इससे मतलब तनाव कम हो सकता है, टेम्परेचर नीचे लाओ, बढ़ाते क्यों हो? बहुत शुक्रिया जी। देखें, जहाँ तक ताल्लुक वोटों से हुकूमत बनने का है तो वो हम तो अक्सर ये कहते हैं कि जब ये मुसीबत में होते हैं तो पाँव पड़ते हैं, और जब ये मुसीबत से निकलते हैं तो गिरेबान पकड़ते हैं। हम तो पहले भी ये कहते रहते हैं अक्सर, और अब भी कुछ ऐसा ही है। हम तो अगर जायज़ बात भी करें, हम तो अगर तारीफ भी करें कि गंदम के रेट जो है वो ठीक तो नहीं है लेकिन बढ़ाए गए हैं, हम शुक्रगुजार हैं, तो वो इस पे भी सीख पा हो जाते हैं, तो हमारी वो कब मानते हैं। जहाँ तक ताल्लुक है एक जमहूरी रवैयों का या जमहूरी बात करने का, तो पीपल्स पार्टी हमेशा कोशिश करती है कि वो अपनी जमहूरी जो रिवायात हैं वो बरकरार रखे, और हम तो करते रहे हैं हमेशा से जी। आपकी वो अगर 18th अमेंडमेंट आप देख लें तो पीपल्स पार्टी ने तो हमेशा किया है कि 26वीं तरमीम भी जमहूरी रवैया था। सॉरी, 26वीं आईनी तरमीम भी जमहूरी रवैया था। जी, हमने बिल्कुल 26वीं आईनी तरमीम की है, और हम उस पे आज भी कहते हैं कि वो ठीक हुई है। कौन सा कोई आईनी तरमीम साकिब साहब हमने ही करनी है, वो किसी मीडिया उसने नहीं करनी। नहीं सर, बिल्कुल भी नहीं करनी है, और वो हमारा आईनी हक है। अगर किसी को पसंद नहीं है तो वो 27वीं कर ले, हमें तो कोई उसमें वो नहीं है कि वो नहीं होनी चाहिए, वो एक जमहूरी तरीके से हुई। सर, सिंस यू आर टॉकिंग अबाउट डेमोक्रेसी, तो ये पंजाब में गैर जमाती इलेक्शन का शोर सुनाई दे रहा है। सर, पीपल्स पार्टी सपोर्ट करती गैर जमाती इलेक्शंस को? पीपल्स पार्टी तो जमाती इलेक्शन का मुतालबा करती है और करती रहेगी। हमने तो जो हमारे गवर्नर साहब ने जो उस पे दस्तखत किए एक्ट पे, वो भी सिर्फ इसलिए किए कि हम हमेशा ये कहते थे कि आपका हमारे साथ जो मुआहदा हुआ उसमें एक शेख बल्दियाती इंतखाबात थी और वो करवाए जाएं। ये आपके मीडिया पे भी हमारा रिकॉर्ड में पड़ा है। तो जब ये बिल आया तो हमने उसको इसलिए साइन किया और तहफ़्फ़ुज़ात के साथ साइन किया कि अगर हम ये साइन नहीं करेंगे तो ये बात कही जाएगी कि पीपल्स पार्टी तो खुद नहीं चाहती, वो तो डिले चाहती, वो तो साइन नहीं कर रहे हैं, ये है वो है। हमने उसे साइन किया और कहा कि ठीक है आप बल्दियाती इलेक्शन करवाओ, बाकी हमारे तहफ़्फ़ुज़ात अपनी जगह पे हैं। बसरा साहब, हसन शाह साहब की गुफ्तगू आपने सुनी कि वो लोकल बॉडीज इलेक्शन, आई एम श्योर कि आपको भी बहुत सारी कॉल्स आ रही होंगी कल की
मुझे भी बहुत सारे जो हमारे सुनने वाले हैं व्यूज़ वो भी डिजिटल मीडिया के ऊपर भी कमेंट्स कर रहे थे कि जिस टॉपिक के ऊपर बात की जाए सर जमहूरियत है, जमातें भी हैं, पंजाब के अंदर भी हैं जहाँ बलदियाती इलेक्शन हो रहे, तो गैर जमाती इलेक्शन की ज़रूरत क्या पड़ेगी बसरा साहब? सब जमहूरियत और सियासत का जनाजा है, जरा धूम से निकले। कौन सा इलेक्शन, कौन सी सियासत, कौन सी जमहूरियत, कौन सी अखलाकियात, बिल्कुल पाकिस्तान में खत्म हो चुका है। इलेक्शन आपने 2024 वाला इलेक्शन देख नहीं लिया, लोगों का तो वैसे ही इत्मीनान उठ गया। और यही ये चाहती है, जिन लोगों ने इनको मुसल्लत किया है उनकी ये शदीद तरीन ख्वाहिश थी कि लोग अपना वोट कास्ट ना करें, लोगों का इत्मीनान उठ जाए। अगर इनमें थोड़ी सी भी कोई कह रहे थे कि हमने तो इनकलाब ले आए हैं, हमने तो इतने मंसूबे पंजाब में खड़े कर दिए, और हिम्मत ये नहीं है कि अपनी जमात का निशान और नाम लिख नहीं सकते वहां पे बैलेट पेपर पे कि मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी इलेक्शन लड़ने जा रही है अपने नाम पे। इनको पता है कि हालत ये है कि ये काउंसलर मुंतखब होने के काबिल नहीं रहे। आप मुझे बताइए, अभी नून लीग का कोई तर्जुमान नहीं आया कि नून लीग का लीडर कौन है। वो है मियां नवाज शरीफ जी। अगर बेचारा मियां नवाज शरीफ अपनी सीट डॉक्टर यास्मीन राशिद जो जेल में बंद है उनसे हार गया, मरियम बीबी हार गई, शहबाज शरीफ हार गया, तो मुझे बताएं इनमें से जीता कौन है और ये कौन किस तरह ये इलेक्शन जीत सकते हैं। और खास तौर पे 8 फरवरी को तो एक माहौल था ही था ना, 80-90% कौम इमरान खान के साथ थी। अब जो कुछ इन्होंने 2 साल में 1.5 साल में बेड़ा गर्क किया है पाकिस्तान का और पंजाब का, किसान इनको बददुआएं दे रहा है, कारोबारी तबका इनको बददुआएं दे रहा है, सरकारी मुलाजमीन इनको बददुआएं दे रहे हैं। तो खरल साहब ये इस काबिल ही नहीं है, इनको पता है। बसरा साहब साउंड्स गुड, अच्छा लगता है जब आप जमहूरियत की बात करते हैं। आपको भी 3.25 साढ़े 3 साल दिए इस मुल्क और कौम ने, बलदियाती इलेक्शन तो पंजाब में आप लोगों में नहीं कर पाए। अच्छा, उस वक्त भी सूरत ये थी कि हमारे पास एब्सोल्यूट मेजॉरिटी नहीं थी। अगर हमारे पास एब्सोल्यूट मेजॉरिटी होती तो हम बहुत सारे काम करते जिनमें आप यकीन मानिए। सर बलदियात का एब्सोल्यूट मेजॉरिटी से क्या नहीं, लेना मैं देना बताता सर? हूँ, उस वक्त में हम कानून साजी चाहते थे, क्योंकि जो कानून ऑलरेडी बना हुआ था वो गैर जमाती वाला ही बना हुआ था। अभी आप देख लेना, अभी हसन मुर्जा मेरे भाई हैं, लेकिन हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, ये सब एक थाली के चट्टे बट्टे हैं। आपने 26वीं तरमीम का पूछा जिसमें अदलिया का वजूद खत्म कर दिया वो गया ओन कर रहे हैं सर उसको, वो कहते हैं हमने बिल्कुल की है। अच्छा तो लेना, अदलिया का वजूद खत्म हो गया, कह रहे हैं हाँ जमहूरियत की फतह हुई है। अभी भी कह रहे हैं कि जी हमने तो वो मजबूरी में दस्तखत किए हैं कि गैर जमाती इलेक्शन हो, चूंकि हो सकता था इलेक्शन ना हो। मेरे भाई गवर्नर आपका था, अगर आप साइन ना करते, यहाँ पे 2.5 साल इलेक्शन नहीं हुए थे या 5 साल से नहीं हुए, आप अगर इस बात पे संजीदा थे कि जमाती इलेक्शन हो, तो ये बात सिर्फ इतनी है खरल साहब, इस वक्त सूरत-ए-हाल बड़ी क्लियर है। इन पार्टियों के पल्ले कुछ नहीं रहा, ये अवाम में जाने के काबिल नहीं है। अवाम भूख से मर रहे हैं, महंगाई से मर रहे हैं, अमन अमान की सूरत आपके सामने है। इसलिए किसी तौर पर अब ये जो भी इलेक्शन होगा एक फ्रॉड इलेक्शन होगा, और उसके जरिए करेंगे क्या? आप लोग लड़ रहेंगे सही, आप लोग गैर जमाती के बट बाहर आपके उम्मीदवार तो होंगे, लड़ेंगे? अच्छा मैं बताता हूँ आपको, 24 फरवरी को हम लोग इंडिपेंडेंट ही थे ना जी। तहरीक इंसाफ का तो कोई निशान नहीं था, बल्ला हमसे छीन लिया गया, हमारे पार्टी तोड़ दी गई, कहा गया इमरान खान हिस्ट्री कोई टिकट नहीं लेगा, 10-15 सीटें होंगी, और उसके बाद हमारे कैंपेन नहीं करने दी गई, हमारे कागजात रिजेक्ट हुए। क्या हुआ? 2/3 मेजॉरिटी दी आजाद कैंडिडेट्स को, इस कौम ने इमरान खान को वोट दिया। इंशाल्लाह अब भी ये जो मर्जी फार्मूला लेकर आए, हम लोग इनको उसी तरह शिकस्त देंगे जिस तरह 24 फरवरी को अवाम ने इनको शिकस्त दी थी। ये गैर बुनियाद जो जमाती इलेक्शन करवाना चाहते हैं, उसका मकसद ये एक है कि तहरीक इंसाफ ने तो फिर जीत जाना है। वो तो खैर मैं उस पर वापस आता हूँ बसरा साहब। हसन शाह साहब, अभी रिसेंटली हमने देखा है कि पीएमएलएन के कुछ वज़रा टेलीविजन के ऊपर बैठकर ओपन ऑफर कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ एप्लीकेशन दे दे तो इमरान खान साहब को बनी गाला शिफ्ट किया जा सकता है। सर ये कोई आप लोग पीपल्स पार्टी को लूप में लेकर कोई इस तरह के मामला तय किए जा रहे हैं, फैसला लिया जा रहा है, या सिर्फ पॉलिटिकल स्टेटमेंट है? देखिए, तो साकिब साहब वो ही बता सकते हैं, पीएमएलएन का या उनका कोई रिप्रेजेंटेटिव हो। मेरे तो कोई मुतल्लिक है तो मैं हाजिर हूँ, मैं उसका जवाब तो जरूर दूंगा। अगर वो कहते हैं तो शायद उनका कोई हो, हमारे साथ तो ऐसा कोई उनका नाम। चले मैं यही सवाल का एंगल जरा चेंज करके कर लेता हूँ सर, फिर वही जमहूरियत से बात का आगाज करेंगे। जमहूरियत में सर इज इट पॉसिबल कि एक साबिका वज़ीर आज़म जो जेल में हैं उनको जिस तरह माजी में नवाज शरीफ साहब लंदन तशरीफ ले गए, इसी तरह इमरान खान साहब को बनी गाला या ज़मान पाक शिफ्ट किया जा सके? इज इट गुड प्रेसिडेंट?
دیکھیں یہ بالکل مناسب نہیں ہے. جو فوجداری مقدمات ہیں یا کرپشن کے مقدمات ہیں وہ چاہے غلط ہیں صحیح ہیں، میری یہ بحث ہی نہیں ہے. وہ عدالتوں سے ہی ان کو جو ہے وہ انصاف ملنا چاہیے اور عدالتوں میں ہی انہیں اپنی بے گناہی دینی چاہیے. اس طرح اگر کوئی شفٹ کرے تو انہیں جانا بھی نہیں چاہیے. اور یہ مطالبات میرے خیال ہے پولیٹیکلی ہوتے ہیں، وہ بھی کر رہے ہیں. ان کی طرف سے بھی تحریک انصاف کی طرف سے بھی پچھلے دنوں ایک سننے میں آیا تھا کہ مجھے اگر رہا کر دیا جائے تو میں یہ افغان بارڈر والا جو مسئلہ ہے وہ میں حل کروا دوں گا. جی اب اس طرح تو میرا خیال ہے دونوں اطراف سے ہو رہا ہے، شاید ان کی کوئی آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہو، لیکن ہم تو اس کا حصہ ہی نہیں ہے. ہم تو دیکھیں ہم نے اب کوئی بھی آدمی کہہ سکتا ہے کہ 26ویں ترمیم سے جی عدلیہ کا بیڑا غرق ہو گیا. جی ہم سمجھتے ہیں نہیں ہوا. ہم سمجھتے ہیں کہ بزدار کو لگانے سے بیڑا غرق ہو گیا اس صوبے کا. خان صاحب کو وزیر اعظم بنانے سے، کیونکہ وہ بھی تو اس وقت بنے تھے نا، آپ سارے لوگ موجود تھے 2018 کے اندر. جس طریقے سے خان صاحب کو بنایا گیا تھا یا جس طرح سے اس حکومت کو بنانے کے لیے جہاز استعمال ہوئے تھے اور پیسہ استعمال ہوا تھا، تو اس سے ملک کا بیڑا غرق ہو گیا. اس ملک کے اندر آپ نے افغانستان سے کوئی 40,000 خاندان لا کے یہاں مسلح آباد کر دیے، جنہوں نے ہمارے پارا چنار کے اندر اور کے پی کے اندر باقی جگہوں پر اور فاٹا کے سارے علاقے میں، پھر بلوچستان میں جو دہشت گردی ہوئی وہ آپ کو پتہ ہے. انہی لوگوں کا جن کا آپ کہتے ہیں کہ ڈائیلاگ کیا جائے، وہ بھارت میں جا کے پاکستان کے خلاف باتیں کرتے ہیں، پاکستان کو توڑنے کی، کمزور کرنے کی باتیں کرتے ہیں، پاکستان پہ حملہ کرتے ہیں، پاکستان کی افواج پاکستان کو وہ مار دیتے ہیں، اور ہم ان کی ثالثی کرنے پہ کہتے ہیں کہ جیل سے چھوڑ دو تو ہم ثالثی کر دیتے ہیں آپ کی. تو یہ ساری چیزیں اگر ہم ان کو اس پیرائے میں لیتے جائیں کہ ہم نے انتخاب جیتنا ہے یا ہم نے 1.5 لاکھ ووٹ لے لیا ہے. میرے حلقے میں آپ کی پی ٹی آئی جو ہے وہ 4تھے نمبر پہ آئی ہے. جی آپ کے پاس نہ نون لیگ کے پاس ادھر کوئی کینڈیڈیٹ ہے نہ کچھ ہے. مجھے فارم 47 کا گلا تو میں کر رہا ہوں کہ میں جیتا ہوں، میرے ووٹوں میں اضافہ ہوا ہے، ویسے میں ہار گیا ہوں. تو یہ تو میرا خیال ہے اس قسم کی چیزیں جو ہیں عوام پہ چھوڑنی چاہیے. نہ میں نے نہیں دیکھا کہ میں کبھی کسی جماعت میں گیا ہوں جی. اگر مجھے کوئی لالچ ہو اقتدار کا یا سیٹوں کا یا کوئی پیسہ کمانے کا، میں بھی وفاداریاں بدل کے دوسری جماعت میں چلا جاؤں جیتنے والی میں بھی ہر دفعہ جیتتا رہوں. لیکن نظریاتی آدمی ہوں، ایک نظریے کے ساتھ کھڑا ہوں، اور یہ بھی نہیں ہے کہ مجھے کوئی اس نظریے پہ شرمندگی ہے. میرے اس نظریے سے نکلے ہوئے لوگ آج ملک کے بہت بڑے سیاستدان بنے بیٹھے ہیں، تو میں اس نظریے کے ساتھ کھڑا ہوں. آج الحمدللہ جیتا ہوں، ہارا ہوں، کوئی شکوہ نہیں ہے. زیادتی بھی ہوئی ہے، اس کے باوجود کہتا ہوں کہ عوام جب چاہے گی اٹھا کے مجھے وہاں لے جائے گی. یہ کون سی بات ہے کہ میں روز رونا روتا رہوں جی کہ وہ ہو گیا جی، فلاں ہو گیا جی. میں نہیں جیتا تو کیا فرق پڑ گیا؟ نہیں، ساتھ کا شاہ جی خود ہی کہہ رہے ہیں کہ فارم 47 پہ ہرایا گیا، ساتھ اب کہتے ہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، میں جیتا ہوں یا ہارا ہوں. نہیں دیکھیں اب میرے ساتھ ہوئی نا جی، اب میں اس کا 24 گھنٹے رونا روتا رہوں جی فلاں ہو گیا یہ ہو گیا. پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ آپ پنجاب کے اندر، میں 10 دفعہ پریس کانفرنس میں کہہ چکا ہوں کہ ہم جماعتی بنیادوں پہ الیکشن چاہتے ہیں. بالکل ٹھیک، ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے غیر جماعتی. ہم تو ایک چھوٹی سی جماعت ہے بقول ان دونوں جماعتوں کے. ہمارے پاس تو چھوٹی سی جماعت ہے اور ہم اس میں سے اپنا شیئر لیتے ہیں یا اپنی ریوائیول کی بات کرتے ہیں. ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم غیر جماعتی کروا کے نون لیگ کو جتا دیں یا ہم کوئی فائدہ پہنچا دیں تحریک انصاف کو. ہم نے اپنی سیاست کرنی ہے نا. بالکل ٹھیک بات، بالکل ٹھیک، ہم کسی کے لیے تو سیاست نہیں کر رہے. بالکل ٹھیک بات ہے. ناظرین یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. عظمیٰ صاحبہ، آپ نے حسن مرتضیٰ شاہ صاحب کی بھی گفتگو سنی اور بصرہ صاحب کی بھی گفتگو سنی. مجھے صرف تھوڑا سمجھائیے گا کہ یہ غیر جماعتی الیکشن ہوتا کیا ہے ویسے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا کھرل صاحب. دیکھیں یہ جو شاہ صاحب نے بات کی نا، نہیں میں اس طرف آ جاتے ہیں میم، لیکن یہ غیر جماعتی الیکشن ذرا سمجھائیے گا مجھے، میرے دیکھنے والے ہیں نا ان کے لیے یہ نئی ٹرم ہے. میں یہی بات کر رہی ہوں. ان کی باتوں سے پتہ لگ جاتا ہے کہ سیاسی میچورٹی ہے.
جی اور ایک وہ پرانے سیاستدان ہیں. اب یہ کو ان کی طرح کو سارا دن رونا دھونا پٹنا یہ ہو گیا مر گئے پٹ گئے لٹ گئے یہ جو ہے نا سیاسی اممیچورٹی کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ ان کو کوئی پتہ نہیں کہ سیاست میں کس طریقے سے انہوں نے آگے چلنا ہے یا انہوں نے پارٹی کو لائنز پہ آگے بڑھانا ہے. اب آپ نے مجھ سے یہ لوکل گورنمنٹ کی جو بات پوچھی ہے, دیکھیں جو پروونشل اور نیشنل لیول کے جو الیکشن ہوتے ہیں وہ بالکل فرق ہوتے ہیں. جو لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز ہوتے ہیں وہ گلی محلے کے الیکشن ہوتے ہیں, اور اس میں لوگ اپنے جو ذاتی جان پہچان کے جو قریبی لوگ ہوتے ہیں, جو جن کا اٹھنا بیٹھنا ان کے ساتھ دن رات رہتا ہے, جن کے ساتھ ان کی ایک اعتماد کا رشتہ ہوتا ہے, وہ ان کے پاس جاتے ہیں, ان سے اپنے کام کرواتے ہیں, ان کے نالی اور ان کی اسٹریٹ لائٹس, ان کی جو چھوٹے جو ایشو ہوتے ہیں ان سے لوگوں سے کرواتے ہیں جو ایکسیسیبل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اگر غیر سیاسی ہو رہے ہیں تو اس میں سیاست کا تو کوئی تعلق ہی نہیں تو ہوتا. 30 دن کے بعد پولیٹیکل پارٹیز میں شامل ہونا میم کیوں؟ میم پھر 30 دن کی شرط کیوں ہے کہ 30 دن کے بعد کسی پولیٹیکل پارٹی میں شامل ہونا ہے, پھر ان کو غیر جماعتی ہی رہنے دیں. آپ الیکشن لڑیں. بس پلیز اس کو تھوڑا آسان کر کے سمجھائیں مجھے کہ یہ پہلے وہ کہتی ہیں ٹھیک ہے مجھے یہ سمجھ آتی گلی نالی کی سیاست ہے, اسٹریٹ لائٹ کی سیاست ہے, گراس روٹ لیول کی سیاست ہے, اور یہیں سے بہت بڑے بڑے لیڈر نکلتے ہیں جمہوری پروسیس کے اندر بلدیات سے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم یہ کہنا کہ جی یہ سندھ کے ذاتی کنیکشنز پہ ووٹ لینا ہے تو غیر جماعتی ہے, لیکن 30 دن کی شرط بھی ساتھ رکھ دی کہ 30 دن کے اندر کسی سیاسی جماعت میں بھی شامل ہونا ہے. سمجھ نہیں آتا, مطلب دیٹ از دا ریزن کہ میں نے بڑا سادہ سا کر کے سوال آپ سب کے سامنے رکھا کہ میں نے سمجھاؤ what exactly is happening. کھرل صاحب یقین منو ایک قابل ترس قابل رحم لوگ نے ایک طرف کہتے ہیں کہ سیاست, دوسری طرف کہتے ہیں غیر جماعتی. اچھا سیاست اور غیر جماعتی, بھائی آپ یا تو یہ مان لینا کہ مسلم لیگ نون جماعت نہیں رہی, پیپلز پارٹی جماعت نہیں رہی, اب ہم سیاست جو ہے بغیر جماعت کے کریں گے. اچھا دوسرا ان کا کانٹراڈکشن دیکھ لیں, منافقت دیکھ لیں, تضاد دیکھ لیں. اچھا لڑے غیر جماعتی, لیکن پھر ایک مہینے بعد آپ جو تحریک انصاف کے لوگ جیتے ہوئے ہوں گے, ہمارے جیسا 8 فروری کو جیتے تھے, اب ان کی سیاست ختم ہو چکی ہے. نواز شریف بیچارہ اپنا الیکشن ہار گیا. میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں کہ لیڈر اگر اپنے سیاست اس کی ختم ہو جائے تو اس کے کارکنان کس کے نام پہ جا کے ووٹ مانگیں گے؟ اگر میں شوکت بسرا آج جا کر ووٹ مانگے گا عمران خان کے نام پہ مانگوں گا نا, اگر عمران خان خود ہی ہار گیا, اگر وہ اس کو لوگوں نے ووٹ نہیں دیے تو مجھے ووٹ کون دے گا؟ بالکل یہی صورتحال ہے. عملی طور پہ ان پارٹیوں کا وجود ختم ہو چکا ہے, چونکہ آپ جب سیاست کرتے ہیں اپنے اصول ختم کر دیتے ہیں. عوام کے عوام دشمن جب آپ کی پالیسیاں ہوں گی, جب عوام کے مفاد میں نہیں ہوں گی تو آپ عوام سے گھبرائیں گے, ان کا سامنا کرتے ہوئے عوام سے ڈریں گے. شاہ جی کل وفاقی کا ایک دو بات کہہ لوں میں, شاہ جی نے 2-3 باتیں کہی ہیں, اگر مجھے موقع ملے. شاہ جی نے 2-3 باتیں کہی ہیں, یقین مانیں آپ ہی کے پرانے دوست ہیں, میں تو اس میں بیچ میں بول رہی نہیں. بھائی ہے, پرانا پولیٹیکل ورکر ہے, لیکن آپ دیکھیں نا حالت کیا ہو گئی ہے. اور یہ میں بھی آپ کو سیکنڈ کروں گا, پولیٹیکل ورکر کی جو صحیح ڈیفینیشن ہے حسن مرتضیٰ صاحب اس پہ پورا اترتے ہیں, کوئی اس میں دو رائے نہیں, لیکن حالت دیکھیں کتنی قابل رحم ہے. کہہ رہے میں 47 پہ جیتا ہوا ہوں, لیکن میں بات نہیں کروں گا. نہیں فارم 45 پہ جیتا ہوں, 47 پہ ہرایا گیا. وہی فارم 45 پہ جیتا, مجھے ہرا دیا گیا ہے. جی بھائی یہ ہے ان کی حالت. چونکہ پیپلز پارٹی عملی طور پر, میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اندرون سندھ کی پارٹی رہ گئی ہے. پنجاب اور کے پی کو قربانی کا بکرا بنایا جاتا ہے. کوئی شہید بی بی اور شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اتنی قربانیاں دی, اسی 1973 کے کانسٹیٹیوشن کا خالق تھے. اچھا بسرا صاحب ایک سیکنڈ, ایک بڑا خوبصورت آرگیومنٹ ہے. آج ہی اس شو کی پریپریشن سے پہلے کہیں بیٹھے بات ہو رہی تھی کہ پیپلز پارٹی نے کتنی خوبصورتی سے سندھ کو سیکیور رکھا ہوا ہے. سندھ میں ان کا مقابلہ بھی ایز سچ کوئی کھلا کے نہیں آتا. کراچی کی حد تک بیٹل فیلڈ ہے ڈیموکریسی کی, وہاں پر کبھی ایم کیو ایم, کبھی پی ٹی آئی, کبھی پیپلز پارٹی آ جاتی ہے. سر دیکھیں جن کو آپ بار بار کہتے ہیں اندرون سندھ کی پارٹی بن کے رہ گئی پیپلز پارٹی, وہ تیرے مقابلے ہی کو نہیں ہونا تھا کسی دا ہو رہا. بھائی جان اے گل سمجھنے والی ہے. میں جو بات کہہ رہا تھا کہ وہ پارٹی جب ہم کہتے تھے چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر, وہ فیڈریشن کی پارٹی ہوا کرتی تھی. اب یہ اندرون سندھ کی پارٹی, حیدرآباد اور کراچی ان کا نہیں ہے. اچھا وہاں سے یہ الیکشن تو وہاں پہ ہوتا ہی نہیں سندھ میں, وہاں پہ بھی الیکشن ہو, جو ان کی پالیسیز ہیں, جو ان کے حالات ہیں, وہاں سے بھی یہ ہار جائیں. میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں
کہ جب بی بی کو سندھ کے ساتھ لگاتے تھے, دیوار کے ساتھ لگاتے تھے, تو بی بی دیوار توڑ کے باہر آ جاتی تھی. کیا بی بی سندھ کی حکومت نہیں لے سکتی تھی؟ بالکل لے سکتی. بات صرف اتنی ہے کہ وہ پارٹی, اس کے قائد شہید ذوالفقار علی بھٹو نے, شہید بی بی نے, پورا خاندان قربان ہو گیا. اور آج آپ اس مسلط پسندی میں صرف سندھ کی حکومت لینے کے لیے, وہ بھی جس طرح لیے, آپ کو سب کو پورے پاکستان کو پتہ ہے. اور اچھا, آپ مجھے تھوڑا قربان شو کو تھوڑا سا آگے لے کے چلے, اگلے ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں. حسن شاہ صاحب, ٹی ایل پی کے اوپر بین, دو کہ اٹس ویری انفارچونیٹ, پاکستان کے ماضی میں بھی بہت ساری سیاسی جماعتیں بین ہوتی رہی ہیں, اور یہ جو آج ہمارے پینل میں ساتھ بسرا صاحب بیٹھے ہیں, ان کی جماعت نے بھی اپنے دور اقتدار میں بین کیا ٹی ایل پی کو. سر, ہاؤ ڈو یو سی دیٹ, اور اس میں تھوڑا سا ڈیفائن کیجئے گا کہ یہ اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے تھرو بین کیا گیا ہے یا آرٹیکل 17 اپلائی ہوگا, جو ریفرنس بھیجا جائے گا سپریم کورٹ کو؟ دیکھیں ثاقب, گزارش یہ ہے کہ کافی ساری باتیں محترم جو تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, انہوں نے کافی ساری باتیں کی ہیں جی, اور میں اب حیران تو اس بات پہ ہوں کہ مجھے جمہوریت کون سکھا رہا ہے, جس نے پیدا ہونے سے لے کے آج تک اپنی سیاسی ولدیت بدلی نہیں ہے. میرے سیاسی ولدیت کا جو خانہ ہے وہ اتنا کلیئر ہے کہ اس میں کسی کا نام نہیں آیا آج تک. اچھا, پھر کہتے ہیں کہ اتنی قابل رحم صورتحال ہے کہ شاہ صاحب کہہ ہی نہیں سکتے. میں ببانگے دھول کہتا ہوں, لیکن میں روتا نہیں ہوں, کیونکہ میری ذات ایم پی اے نہیں ہے, میری ذات ممبر بننا نہیں ہے. جی, میری بلدیت کے خانے میں سید غلام مرتضیٰ لکھا ہوا ہے, اور میں آج بھی اتنا ہی قابل احترام ہوں اپنے لوگوں کے لیے. میں آج بھی ان لوگوں کے دلوں کی دھڑکن ہوں جو لوگ مجھے ووٹ کرتے ہیں. جی, اور مجھے ضرورت نہیں ہے بھائی اس چیز کی کہ میں صبح شام روتا پھروں. مجھے اللہ نے جب دینی ہے, میں نے چھپر پھاڑ کے دیتا ہے. میں نے کبھی کوئی سیاسی جماعت بدل کے کوشش کی ہے کہ میں ایم پی اے بن جاؤں گا, میں ایم این اے بن جاؤں گا, میں سیاسی عہدوں کے پیچھے بھاگوں گا؟ میں نے آج تک, زرداری صاحب میرے لیے بڑے قابل احترام ہے, شہید ذوالفقار علی بھٹو میرے لیے بہت قابل احترام ہے, محترمہ بینظیر بھٹو کو میں اپنی ماں کے برابر سمجھتا ہوں, لیکن میں آج تک ان کی گاڑیوں کے آگے بھنگڑے نہیں ڈالتا رہا. میں نے آج تک انہیں بھنگڑا ڈال کے نہیں کہا کہ میں یقین دلاؤں کہ میں آپ کے ساتھ ہوں. انہیں پتہ ہے کہ یہ ہمارے ساتھ ہے, اور میں سیاسی بنیادوں پہ ان کے ساتھ کھڑا ہوں. میں نے ان کو چھوڑنا ہی نہیں ہے. سارے جہان چھوڑ جائے, آخری آدمی بھی رہ جائے تو وہ حسن مرتضیٰ ہوگا. اور میں اس جدوجہد کا حصہ ہوں جس میں شہادتیں ہیں, جس میں پھانسیاں ہیں, جس میں کوڑے ہیں. یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھی ہیں. آج چادر چار دیواری زیادہ یاد آ گئی. جس وقت ہمارے گھروں کے اندر مشرف دور میں یہی پولیس اور یہی فوجی دندناتے پھرتے ہوتے تھے, وہ زمانہ یاد نہیں ہے. جس وقت عمران خان مٹھائیاں بانٹتا ہوتا تھا کہ مشرف کا ریفرینڈم ہے, اور وہ مٹھائیاں بانٹتا ہوتا تھا. آج زیادہ چادر چار دیواری یاد آ گئی. آج تو ابھی پھانسی بھی نہیں ہوئی, آج آپ کو یاد آ گیا کہ ہم جیلوں میں ہیں. آج آپ کو یاد آ گیا کہ ہم نے افغانستان کا مسئلہ حل کروانا ہے. جب 4 سال حکومت میں رہے ہیں, اس وقت کیوں نہیں آپ نے مسئلہ حل کروایا؟ اس وقت تو دہشت گرد لال آ کے پاکستان میں آباد کاری کرتے رہے. آج آپ کہتے ہیں جی ہمیں جیل سے چھوڑ دو تو ہم جا کے انہیں کر لیں گے. یہ این آر او نہیں ہے تو کیا ہے؟ آپ جب مشروط طور پہ معافی مانگو گے تو وہ معافی ہی ہے. شاہ جی, ٹی ایل پی پہ ذرا پلیز آ جائیے, پلیز مجھے اگلے ٹاپک کی طرف بڑھنا ہے. ٹی ایل پی پہ لوگ ہیں, سیاسی کارکنان ہیں. اگر میں آرام سے بات کرتا ہوں یا میں تہذیب کے دائرے میں رہ کے بات کرتا ہوں تو پھر مجھے بھی ایسے الفاظ سننے پہ میں بھی برداشت نہیں کرتا کہ کوئی میرے بارے میں کہہ رہا ہو کہ ان کی حالت دیکھو جی. کیا ہے ہماری حالت کو؟ میں ایم پی اے نہیں تھا تب بھی باعزت تھا, میں ایم پی اے ہوں تب بھی ہوں باعزت ہوں, میں نہیں ہوں گا تب بھی ہوں گا. یہ کون سی بات ہے کہ جی ممبر نہیں بنا اور یہ کہہ بھی نہیں سکتا؟ میں ببانگے دول کہنے والے لوگوں میں سے ہوں. میں نے 4 سال آپ کی اسمبلی کے اندر آپ کے خلاف کھڑے ہو کے بات کی ہے, میں کرتا رہا ہوں. میں نواز شریف کے خلاف بات کرتا تھا, میں کرتا رہا ہوں. میں یہ نہیں ہوں کہ میں بکنے والا ہوں
या झुकने वाला हूँ। शाह जी फेयर मेरी इनफ, हिस्ट्री ठीक में है, लोटा है ही पॉइंट नहीं है। टेकन, लेकिन प्लीज मुझे थोड़ा सा अगले टॉपिक की तरफ बढ़ना है। टीएलपी पे बैन सर, प्लीज उस पर थोड़ा सा फरमाइएगा कि ये एंटी टेररिज्म एक्ट के थ्रू बैन है या 17th उसका इलेक्शन एक्ट और कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 17 भी अप्लाई होगा, रेफरेंस भेजा जाएगा उस आगे पे? ये मेरे ख्याल है आपके साथ वो उज़्मा काकाश साहिबा तशरीफ रखती हैं, वो आपको ज्यादा बेहतर बताएंगी। नाज़रीन एक ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। जी उज़्मा साहिबा, ये टीएलपी पे बैन, मुझे पहले तो ये फरमा दीजिएगा कि एटीआई एंटी टेररिज्म एक्ट के थ्रू बैन है या आप रेफरेंस भेजने जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट? जी जी, टीएलपी का देखें, ये अब काबीना ने फेडरल हुकूमत की जो पंजाब हुकूमत ने रिक्वेस्ट भेजी थी वो एक्सेप्ट कर ली है और उसका नोटिफिकेशन अब निकल गया है। ये कोई पहली दफा नहीं टीएलपी बैन हुई है, ये इनकी पीटीआई की हुकूमत में 2021 में भी ये इन पे बैन लगा था, क्योंकि ये पुरतशद्दुद सियासत करते हैं। इसमें ये रियासत पे चढ़ दौड़ते हैं, उस पर हमला करते हैं, अमलाक को नुकसान पहुंचाते हैं, खून रेजी होती है, तो ये हरगिज़ इसकी इजाजत नहीं दी जा सकती। और इन्होंने एक अंडरटेकिंग दी थी 2021 में कि ये दोबारा इस तरह की सियासत नहीं करेंगे। अब फिर इन्होंने उसी तरह की सियासत शुरू कर दी है, तो इसलिए अब इसमें बैन लग गया है। ये नॉन स्टेट, यानी कि आप कह रही हैं कि जब पीटीआई के दौर में बैन किया गया था वो दुरुस्त बैन किया गया था इनको? तो आप इनसे पूछे ना क्यों बैन किया गया नहीं, था? मैं तो आपसे, मैं उनसे भी पूछता हूं, लेकिन क्या आपके टाइम में जो बैन, जो पीटीआई के दौर में बैन था, दैट वाज राइट? देखिए, बात सारी ये है कि जो रियासत है वो जितने भी लोग रहने वाले हैं इस मुल्क में, उनकी उज़्मा जान और साहिबा माल की दुरुस्त हिफाजत बात, की मैं जिम्मेदार आई है। सेकंड यू सिक्योरिटी रियासत की जिम्मेदार ये है, लेकिन जो 2021 में बैन किया गया था, कि जो पीटीआई के दौर में बैन किया गया था, क्या आप कहती हैं कि वो दुरुस्त बैन था टीएलपी पे? भाई अगर वहाँ पे देखे ना, इतने लोगों की वहाँ पे डेथ हुई थी, वहाँ पे भी काफी नुकसान हुआ था जानो माल का, तो गालिबन इसलिए इन्होंने तो खैर बंदे मरवाए भी बहुत थे, लेकिन हमने उज़्मा साहिबा सवाल सादा सा मैं फिर दोहरा देता हूँ, क्या अब बैन अगर दुरुस्त है तो तहरीक इंसाफ के दौर में भी बैन दुरुस्त था? बिल्कुल दुरुस्त होगा, क्योंकि अगर खून रेजी हुई थी तो फिर मेंबर प्रोविंशियल असेंबली हैं, बहुत क्लैरिटी से इसके ऊपर तो आपका जवाब आना चाहिए, क्योंकि आप ही की गवर्नमेंट की पॉलिसी है। पंजाब ने विफाक को लिखा, विफाक ने आगे से, अब पता नहीं देखिए, हम अपने लिए जवाब दें कि हमारे अगर दौरे हुकूमत में इस तरह से खून रेजी होगी या पुरतशद्दुद कोई सियासत करेगा, उसकी हरगिज़ इजाजत नहीं दी। मैं इसलिए ये सवाल पूछ रहा हूँ कि जब पीटीआई के दौर में बैन किया गया था या जब इनका लॉन्ग मार्च था, तो पीएमएलएन के बहुत सारे रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस इनके हक में पड़ी हुई हैं, इसलिए सवाल पूछा। क्योंकि इस वक्त उन्होंने बंदे बड़े मरवाए थे, हम उसके खिलाफ थे। हमने इस वक्त ये इस चीज को अवॉइड करने के लिए हमने ये बैन पहले से लगा दिया है। नहीं, पहले से नहीं, ये तो मार्च के बाद बैन लगा, अभी कल नोटिफिकेशन हुआ है, आज बल्कि। नहीं, लेकिन हमारे देखे ना, कोई इस तरह से कोई जान का नुकसान तो नहीं हुआ ना। नहीं, वो उस्मा आपकी जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है पंजाब की, उनके मुताबिक भी कुछ शहीद हुए हैं, पुलिस वाले भी, और कुछ कारकुनान भी शहीद हुए हैं। हाँ, वो पुलिस वाले देखो ना हमारे, वो उन पे तो उन्होंने अटैक किया था, जिसकी वजह से ये अब इन पे बैन लगाया गया। आप ये तो नहीं ना कि रियासत के खिलाफ ही आप हथियार उठा लें और उन्हीं के लिए जलाओ। अच्छा, मुझे ये बताएं, मुलाकात करवाने जा रहे हैं आप लोग इमरान खान साहब की और सुहेल अफरीदी साहब की? क्योंकि आपका चैप्टर है, प्रोविंशियल चैप्टर है, पंजाब का चैप्टर है। क्या करवाने जा रहे हैं? मुलाकात करवाने जा रहे हैं सुहेल अफरीदी साहब की इमरान खान साहब से। देखें, ये अभी जो मुलाकात का जो सिलसिला है ना, ये इनकी हजारों मुलाकातें हो चुकी हैं। अब सुहेल अफरीदी साहब की कोई मुलाकात नहीं हुई, सुहेल साहब की कोई मुलाकात नहीं हुई, सियासी गुफ्तगू नहीं होगी, सियासी मुलाकात नहीं होगी। तो ये जाएं अदालत के पास, वहां से इजाजत लें और फिर आए। हमारा कोई लेना देना नहीं है। ये जेल के सुपरिटेंडेंट उनके रूल्स जाने और अदालत जाने और ये जाने। आपके कंट्रोल में नहीं है क्या? नहीं, हम क्यों मुदाखलत करें अदालत की? जो नहीं, तो अदालत ने तो कल भी सुहेल अफरीदी साहब को कहा कि जाके मुलाकात करवाएं जी, इनकी अदालत ने कल भी हुक्म दिया था। नहीं, कल ये जो इस्लामाबाद की जो हाई कोर्ट है, उन्होंने कहा है कि कोई सियासी इस तरह की ना गुफ्तगू होगी, ना इस तरह से मुलाकातें होगी। सियासी गुफ्तगू के ऊपर बिल्कुल कहा, लेकिन मुलाकात तो ये क्या करते हैं वहाँ पे जाके? ये मीडिया टॉक क्या करते हैं? सियासी गुफ्तगू होती है, तमाशा लगाया होता है उन्होंने, सिर्फ ये मीडिया अटेंशन की खातिर जाके वहाँ बाहर बैठते हैं, और तो कोई वजह नहीं है। मुस्तफा नवाज खोखर साहब को जानती हैं आप? किसको? मुस्तफा नवाज खोखर साहब।
मुस्तफा नवाज, हाँ जी मैं जानती हूँ। वो जब सुना मैं पीपल्स उनका। पार्टी में बिलावल साहब के तर्जुमान थे तो वो कहते हैं कि तब वो बिलावल साहब के साथ जेल में मियां नवाज शरीफ साहब से मिलने गए थे, तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी। मैम वहां पे बैठ के सियासी गुफ्तगू हुई होगी। मेरी बात सुने, ये आपके बानी साहब की कम से कम 2000 सियासी मुलाकातें अभी तक हो चुकी हैं। वो तो बनी गाला का गेस्ट हाउस बना हुआ है। किसने इनसे नहीं मुलाकात की, मुझे आप ये बता दें। हर इनके पार्टी के बंदे ने जाके इनसे मुलाकात की। सुहेल अफरीदी ने आप नहीं क्या बातें की। करते हैं कि जी सुहेल सियासी अफरीदी की मुलाकात नवाज नहीं हुई। शरीफ ने एक कर दी थी। सुहेल अफरीदी की नहीं हुई जी मुलाकात। इनकी तो हजारों मुलाकातें हो चुकी हैं। नहीं, चीफ मिनिस्टर बनने के बाद। चीफ मिनिस्टर बनने के बाद इनका ये सुहेल अफरीदी साहब की बात करो। खैर बसरा साहब, उस्मा साहबा कह रही हैं हजारों मुलाकातें आप लोग की होती हैं, आप पॉलिटिकल गुफ्तगू करते हैं। बाद अब तो कोर्ट ने भी ऑर्डर दे दिया कि भाई सियासी गुफ्तगू नहीं होनी इमरान खान साहब से, लिहाजा वो कहती हैं ये अदालतों का मामला है, ये पंजाब गवर्नमेंट का कंसर्न ही नहीं है, कौन मुलाकात करता है कौन नहीं, हमारा आपको लेना देना नहीं है इससे। बात यह है कि जब आप वोट लेकर नहीं आते, जब आप हारे हुए होते हैं तो आप फैसले नहीं कर सकते। वो इमरान खान जो 90% पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करता है, जो पाकिस्तान फेडरेशन का वाहिद लीडर है, उसके मुतालिक अदालतें ऑर्डर ये दे रही हैं कि वो सियासी बात नहीं करेंगे। चलें, अब दूसरी बात ये है कि वो अभी आपने मेरे से पूछा था कि वो ये कहते हैं कि आप दरख्वास्त दें, हम आपको बनी गाला शिफ्ट कर देंगे। हाँ। मेरे भाई, ये बेचारे ना, फिर कह रहा हूँ, ये आदी हैं डीलें करने के, मुल्क से भागने के। कभी वो नवाज शरीफ आपको याद होगा डील करके सऊदी अरब भाग गया, फिर मान नहीं रहा था। वो शहजादे आए अरबी, उन्होंने फिर वो लेटर लहराया जिसमें वो मुआहिदा था। तो फिर नवाज शरीफ पहले कह रहा था 5 साल का है, खाना काबा में बैठ के झूठ बोलता रहा वो 10 साल का है। फिर वो बीमारी के बहाने पतली गली से नवाज शरीफ निकल गया, फिर वापस नहीं आया। ये उस्मा साहिबा वो नहीं बोले, प्लीज वो नहीं बोले। उस्मा साहिबा प्लीज, उस्मा साहिबा प्लीज, बसरा साहब नहीं बोले। अब असल में इनकी शदीद तरीन सियासी यतीमों की ख्वाहिश ये है कि किसी तरीके से इमरान खान दरख्वास्त दे दें और हम वो लहराएं। ये देखें जी, हमारी हुकूमत को भी मान लिया, वो अब वो बनी गाला जाना चाहते हैं। इन बेचारों की क्या हैसियत और औकात है? इमरान खान ना इन सियासी नमूनों को और इन फार्म 47 की जाली हुकूमतों को दरख्वास्त देंगे और ना ही हमें कहीं जाने की जरूरत है। चलें, लास्टली मुझे ये बताइए, नवंबर में कोई एहतजाज वगैरह की प्लान कर रहे हैं आप लोग? तो क्यों नहीं करेंगे जब सब रास्ते बंद कर दिए गए। एक वजीर आला जो 4.5 करोड़ सूबे का वजीर आला है, और वो जाके उसने अपने लीडर को मिलना है, उनसे विजन लेना है, उनसे गाइडेंस लेनी है, तो वो वहां जाते हैं। तो वहां का सुप्रीडेंट जेल जो 17 ग्रेड का मुलाजिम है, वो कहता नहीं मिलने दूंगा। हम पहले भी सड़कों पर निकले थे, अब फिर दोबारा निकलेंगे, और उस वक्त तक वापस अब नहीं आएंगे जब तक ये जाली हुकूमत खत्म नहीं होगी। बसरा साहब थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपका। उस्मा कारदार साहब आपका शुक्रिया, हसन मुर्तज़ा साहब आपका शुक्रिया। नाज़रीन, आज का शो आपने देखा, इस दुआ के साथ इजाज़त दीजिए कि बहरहाल जमहूरियत है, और जमहूरियत में डायलॉग, बैठना, असम्बलीज़ में बैठना, बात करना, जलसे जुलूस, के तमाम तर चीज़ें पार्ट ऑफ डेमोक्रेसी एंड ब्यूटी ऑफ डेमोक्रेसी हैं। अल्लाह करे कि हालात इस तरह के नॉर्मलाइज हो जाएं कि बैठ कर भी बात की जा सके, डायलॉग से भी मुल्क की मसाइल के ऊपर बात की जाए, उनके हल निकाले जा सकें। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।